اشتری اساس مردنی کسبت گیرانی قبول با شرطی جلده کنیسیان لیکن ایماندار لیدر گانی امریکا غلامیان نمانی سیارده کو چتره رو عوام و بچین سپالت پیغام و شوی هنون چتره رو عوام عمران خان و سلطان محبت و که ثبوت و که دیتی سور اوتان عمران خان و پیغام و محمود خان و پیغام و بسد دیگ مشکی من که هیا جنگ که کشیر هیا الیکشن کو چی کس بابا چین کافی نو کوره کو هنون پاکستان و خلافه حتی مغربی یلغار جاری بیتیشر امریکا هنون دیهات جاشوران کی هیا نواز شریف غون این stupid نشیه سوران هیا زرداری غون این زمین نشیه سوران لیکن اتوات پتہ نہیں کی هنون پاکستان وزیر اعظم یتم مرد قلندر که الله سرغیر هیا کائنات عشقت بچنه بود ما چترا رو غیرتمند نوجوانان هیا الیکشن رو گرچیتم هیا این لوٹ جنگو پوکیسا و شوی هنیسن این لوٹ جنگ ملک شیر حسا هیا کی یه همیشو بچن پاکستان آزاد بلیک خود مختار بلیک یا خدا نخواسته پاکستان پرشتگون هیا خود طاقتا محکوم بوی اسپه محکومیت رو قبول نکوشن اور اسپه क्या पार्टियों ने फ्री पार्टियां किसी की पार्टियों से मुखद्दारी करी है सुनी क्या लोटा की पार्टियों से मुखद्दारी करी अमेरिको ईमा हदत पाकिस्तान जाको मूवमेंट जो हिस्सा साउथ बितिए सुनी हदत अंसुरा ई बार बिसा गनी लानत कमा भारत मीर सादिक हदतन 2013 का 10,000 वोट गनीस्तानी का 15,000 वोट गनीस्तानी लेकिन बेटो ताकतो इमरान खान करिश्मो सरा हदत का 70,000 वोट गानतानी का 1,10,000 वोट गानतानी असम्बलिया भी कराची हदत भी लोटा होनी 20-20 25-25 करोड़ रुपया हदत पे जमा होनी अतगन भी क्या सरा इस पर लानत को चाल इमरान तेरे चांद निसार बेशुमार बेशुमार इमरान तेरे चांद निसार बेशुमार बेशुमार इमरान खान जिंदाबाद शहजादा अमानुर रहमान जिंदाबाद और है एब्सोल्युटली नॉट रे तमाम मुस्लिम दुनिया के इमरान खान क्या जोश क्या जज्बा क्या गैरत और अहमियत और इजहार की करिए सूर हनून पिसा लीडर पाकिस्तान लीडर लो हनून अल्हम्दुलिल्लाह पिसा फख्र करूँ की पिसा लीडर पूरा कायनात हो एक तरफ 30 करोड़ मुसलमानों का लीडर भी अल्हम्दुलिल्लाह फलस्तीन मसाजिद दी हनून अफ्रीका मसाजिद दी हनून तुर्की मसाजिद दी निनाश करी खुदा तो सवाल करने की रब करीम उम्मत मुस्लिमों जरूरत इमरान खान हदगें और हिफाजत करें लेकिन कंदुरी शर्मा मकाम की है मुल्क बाजी मजहब ठिकादारान बाजी है मुल्क गद्दार डाकुआन क्या कहते हैं मुल्क लुटाव करी दाना चलन बचे 100 अरब रुपयों फ्लेट हाउस ऐसानी हदत हदा मेरा कोई एजेंसियों करी कानून पाकिस्तान तहरीक इंसाफ व खिलाफा आदम एतमाद अंगोनियन अब है लियो बसदोमन कि हन से खून लौट जान शुरू बयान बिसा मासूम है नमाज़गारों के मेजर टेम मासूम है वादों करूर की है पाकिस्तानो खुददारियों हमो मुस्तकबिलो हमो हिफाजतो हमो हिमायत हमियतो बच्चे मजीद कुर्बानी की दरे देनी कोई बिसा तैयारा هيا أذن قواه كوري جدومان نا بوطن ديسوم نا أجهليا سني تنصرف بطن ما سمانون وعدكم من باكستان تحريك إنسان ما قلب की बस ले मिलाई इश्क मसला लिखी कि समझ का के साथ तो मेरा तो दोस्तान है अल्हम्दुलिल्लाह
सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह और मैं यकीन शर्की क्या लीडर सोम मन अबिया न बहल लीडर से मन अबिया न बहल नो मन अबिया बहली लीडर बहली किचा महानून वज़ीर महदीदा हिबी मौलाना अल हिलाल साहिब मन अबिया कंदुरी की शान बयान करता है हद को शान पूरा नहीं लेकिन हद को लल्लू आते नबी पृष्ठ तबलीगियान निशिया सुनी दशमना निशिया सुनी सफ सुन्नी अकीदो तो दान मसला को मुसलमान निशिया सुनी लेकिन रोयान दुनूर की कुफ्र ईमान अभी अक़वाम मुत्तहिदा भी कैंडिडेट की नबी हुर्मत बचेन कुफ्र ते चैलेंज करेन हाथ पैगाम मने भी सब तोरिशे न तोरिशे मैं यकीन है शेर की मानवीय के हाथ पैगाम करण दिशेन कि हाथ ईवाना पूरा किताब हुर्मती बाउशोई अतरा ताई उम्मती हरीफी ता हुर्मत सरा पूरा दुनिया तकवा तागुती कुव्वत चैलेंज करता है नको मानवीय तो डाले हेल्प करियो सरा के हेल्प करियो आशिक रसूल नबी बहली और खुदा ज़ात सरा गैर मुसम्मम अकीदा रखा लीडरों हमें जुआ का क्या सुनी हमें खलाओ का क्या सुनी इंशाअल्लाह अतो इश्का कोरी कोनो बोली इस्ताफ की जुबिया बिसागानी इस्लामाबाद अबिसी हे चोगान बादोसी अहमद सुसी हेलो अच्छे वज़ीर आज़म इमरान खान जिंदाबाद वज़ीर आज़म इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिंदाबाद चूंकि मेजर टेम होई अतगेन दी रैली बहुत जबरदस्त हम सेलिब्रेट करी को बच्चे और दो बच्चे क्या कि बिसा हज़म मुसम्मम इजहार करता नहीं है बच्चे बिसा व शुक्रिया अदा करमान और वतन अल्लाह शुक्रिया अदा करमान की 24 सालों मेहनतो अल्लाह तबारक व तआला माते मुनाफान सुमी करी प्राय हनु तमाम पार्टी भी को ई बेटो सरा हाथ तान छोनिया